नाजरीन आदाब। लीजिए दोस्तों, इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। आप ही के चहीते और कानूनी मशवरों से लबरेज प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मैं एतमाद आप तमाम का एक बार फिर इस एतमाद के साथ खैर मकदम करता हूं कि हमेशा की तरह आज भी आपको अपने हुकूक से वाकिफ करवाने की कोशिश करूंगा। लीगल पॉइंट्स लाइव एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें हर हफ्ते हमें कानून पर या उससे जुड़े किसी उन्वान पर गुफ्तगू करते हैं। इसका मकसद ये होता है कि आपको अपने हुकूक से वाकिफ करवाया जाए, क्योंकि जो हिंदुस्तान में कवानीन बनाए जाते हैं वो उमूमन अंग्रेजी में होते हैं, और इन अंग्रेजी के कवानीन का जब मुताला कोई भी करने जाता है तो वो बहुत दिक्कत महसूस करता है इन चीज़ों को समझने के लिए, क्योंकि ज़्यादातर लोग रीजनल लैंग्वेजेस में तालीम हासिल करते हैं और चूंकि ये कवानीन अंग्रेजी में बने होते हैं तो इनको पढ़ने और समझने में हमको दुश्वारी पेश आती है। इसको नज़रअंदाज भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि अगर आप अपने हुकूक से वाकिफ ना हो तो यह हर मुमकिन पॉसिबिलिटी होगी कि आपका कोई भी एक्सप्लॉयटेशन करे या आपका इस्तेसाल करे। अगर आप अपने आप का इस्तेसाल या एक्सप्लॉयटेशन से अपने आप को बचाना चाहते हो तो इन कवानीन से आपको वाकिफ होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जो भी कवानीन बनाए जाते हैं ताकि उसका मकसद ये होता है कि आपके तहफ़्फ़ुज़ात या प्रोटेक्शन किया जाए। तो दूसरी तरफ अगर हुकूमतें कोई चीज़ आप तक पहुँचाना चाहती हो तो वो कवानीन को बनाते हुए ही आप तक पहुँचा सकते हैं। तो आइए नाजरीन, आज का उन्वान जानते हैं। आज का उन्वान होगा सूट्स एंड पिटिशंस। सिविल नेचर के जो भी सूट्स और पिटिशंस होते हैं, इन चीज़ों पर आज हम गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। सिविल नेचर के केसेस से मुताल्लिक़ कोई भी आपके सवालात हों तो आप हमें इस प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं टेलीविजन स्क्रीन पर आपको फ़ोन नंबरात नज़र आ रहे होंगे। इस उन्वान पर यानी सूट्स एंड पिटिशंस पर गुफ्तगू करने के लिए आज अपने स्टूडियो में दो लीगल एक्सपर्ट्स को मदऊ किया है। आइए मैं उनका एक बार तारुफ देता चलूं। सबसे पहले मेरी सीधी जानिब है अस्मा रहीम एडवोकेट साहिबा, जो गुज़िश्ता एक दहर से हैदराबाद दक्कन के डिफरेंट कोर्ट्स में प्रैक्टिस करती आ रही हैं। आपका ताल्लुक हैदराबाद दक्कन के एक एरिस्टोक्रेट एंड वेल एजुकेटेड फैमिली से है। आपके बाजू में है शेख नजीब एडवोकेट साहब। आप भी तकरीबन एक दहर से हैदराबाद दक्कन के डिफरेंट कोर्ट्स में प्रैक्टिस करते हैं। शेख नजीब साहब का ताल्लुक हैदराबाद के बाजू एक टिविन सिटी है सिकंदराबाद, आपका ताल्लुक वहाँ से है। तो सिकंदराबाद कोर्ट्स में भी आप प्रैक्टिस करते हैं, अपनी सर्विसेज देते हैं और कानून और माशरे की खिदमत आप दोनों एडवोकेट्स तकरीबन एक दहर से कर रहे हैं। तो आइए नाज़रीन, आप और हम मिलकर हमारे इस प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में आज के दोनों लीगल एक्सपर्ट्स का हम खैर मकदम करते चले। अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। पिछले हफ्ते भी आप मौजूद थे। सूट्स और पिटिशंस पर काफ़ी मालूमात से आपने हमें नवाजा। आज भी मज़ीद जो सवालात हैं उस पर हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। साथ ही साथ आप भी हमें कॉल कर सकते हैं 04066660058। एक दूसरा नंबर भी है 04066660059। सवालात जब भी करें तो मुख्तसर से कीजिएगा, मजीद की चीज़ों की जरूरत पड़ जाए तो मैं खुद पूछ लूंगा। दूसरा, जब भी आप मुझसे टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हैं तो मुझे टेलीफोन पर ही सुनिएगा, टेलीविजन पर सुनने की कोशिश ना करें, उसको मुकम्मल तौर पर म्यूट कर दें या बंद कर दें। तीसरा, जब भी आप मुझसे सेलफोन पर गुफ्तगू करते हैं तो प्लीज़ खुले में आकर कॉल कीजिएगा। अगर टावर ना मिले तो फिर आपका कॉल ड्रॉप भी हो सकता है। इन बातों पर आज भी आप हमारा भरपूर ताउन करेंगे, उम्मीद करता हूं। आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। गुफ्तगू का आगाज सबसे पहले मैं अस्मा रहीम एडवोकेट साहिबा से करना चाहूँगा। इस उन्वान पर हमने पिछले हफ्ते भी गुफ्तगू की थी। एक और चीज़ मैं अर्ज करता चलूँ कि लीगल पॉइंट्स लाइव को हर हफ्ता और इतवार 5 से 6 के दरमियान पेश किया जा रहा था। अब इस प्रोग्राम को हर जुमेरात और जुमा रात 9:30 तक 10:30 बजे लाइव पेश किया जाएगा कुछ अरसे के लिए। तो पिछले सैटरडे हमने गुफ्तगू की थी सूट्स एंड पिटिशंस पर। जो नाज़रीन हमसे आज जुड़े हैं उनके लिए 2-3 बेसिक सवालात मैं दोहराता चलूँ ताकि आपको इस कॉन्सेप्ट के बारे में, इस उन्वान के बारे में कुछ मालूमात हो चले। मेरा पहला सवाल अस्मा रहीम एडवोकेट साहिबा से ये होगा कि सूट्स एंड पिटिशंस जो हम अदालतों में दायर करते हैं, क्या इसका कोई मखसूस प्रोसीजर बताया गया है? अगर प्रोसीजर बताया गया है तो वो किन खवानीन के तहत बताया गया है? मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा इस पर तफसीली रोशनी डालें। जी।
Yes, there is definitely a certain procedure wherein you have to follow when you are filing a suit, and the entire procedure is given in the CPC, which is the Code of Civil Procedure 1908, where the steps are given on how to file a suit. For a layman who doesn't have the knowledge of filing a suit, I'll briefly run through the basic steps. If you are the person who is filing the suit, you are called the petitioner, and the person you are filing against is the defendant or the respondent. The petitioner initially has to file a plaint wherein he has to write all the different aspects of his case along with his contentions and why he is filing this petition before a certain court. The jurisdiction of the court, the court value, etc. And then the defendant has to file a written statement in response to the plaint. Okay. Yes. What about the criminal courts, ma'am? What procedure generally we follow in criminal courts? There's a separate code for that, which is called the CRPC, Code of Criminal Procedure. That is entirely different. And both these Civil Procedure Code and Criminal Procedure Codes are applicable at all the levels of appellate courts as well as lower courts, in the sense Supreme Courts, High Courts, District Courts. Means depending upon the nature of the case, we have to follow that particular procedure. It means exactly. if we are following the civil cases, then we have to follow the civil procedures, even in High Courts and Supreme Courts. Exactly. Supreme Court. Yes. Okay. What about appeals? In that also there is a similar procedure. That procedure which have been written in civil procedure, that only procedure we have to adopt even in appeals and revision petitions. Exactly, yes. Okay. تو یہ سول پروسیجر کوڈ ہوتا ہے جو سول کورٹس میں اور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں بھی اگر آپ اپیلس وغیرہ دائر کرتے ہوں تو اس کا مکمل پروسیجر بتایا گیا ہے. اس پر آپ کو عمل کرنا ہوگا. میرا اگلا سوال اسما رحیم ایڈوکیٹ صاحبہ سے ہی ہوگا کہ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ ایک لے مین کو ان چیزوں کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا, تو میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا اب جب آپ نے پروسیجر بتا دیا ہے, اس کے تھوڑے بہت انگریڈینٹس بتا دیے ہیں, تو کیا ایک لے مین اس پلینٹ اور ریٹن اسٹیٹمنٹ کو بہتر انداز میں ڈیزائن کر سکتا ہے یا لکھ سکتا ہے, یا پھر اس کو کوئی لیگل ایکسپرٹ کی مدد لینا ضروری ہے؟ No, because the field of law is a specialized profession which needs the help of a lawyer. A person who is out of this profession cannot draft a plaint or anything like this. So he has to take professional help of a lawyer and draft it in a proper manner. ٹھیک ہے. میرا اگلا سوال شیخ نجیب ایڈوکیٹ صاحب سے ہوگا کہ سوٹس اینڈ پیٹیشنز جو آج کا ہمارا عنوان ہے, پھر ایک بار میں پچھلے ہفتے کا سوال دہراتا چلوں کہ سوٹس اور پیٹیشنز میں کیا فرق ہوتا ہے, میں نجیب صاحب سے جاننا چاہوں. سوٹس آپ جو دعویٰ ڈالتے ہیں کورٹ میں کیس, وہی سوٹس ہوتے ہیں جسے ہمارے لیگل لینگویج میں سوٹس کہتے ہیں. سوٹس مانے آپ جو حقوق, آپ کے حق کے رائٹس ہیں, اور رائٹس کے لیے آپ جو بھی کورٹ میں داخل کرتے ہیں اسے سوٹ کہتے ہیں. اور پیٹیشنز بھی جو آپ درخواست وغیرہ کورٹ میں ڈالتے ہیں وہی پیٹیشنز ہوتے ہیں, لیکن ڈفرینسز بٹوین سوٹ اینڈ پیٹیشن, سوٹ میں آپ جو رائٹس پوچھتے جج وہ دینا نہیں دینا وہ ڈیسائیڈ ہوتا, اور ویئرز ان پیٹیشنز از کنسرن, پیٹیشن میں جج کو ڈسکریشن رہتا ہے کہ آپ پوچھنے کے باوجود بھی اس سے ہٹ کے کچھ اور بولے تو جو لیگل جو آپ کے حق میں ہے نہیں ہے وہ سب ڈیسائیڈ کر سکتے. تو جج صاحبہ کو اس کے رائٹس ہوتے ہیں پیٹیشنز میں. ویئرز جو سوٹ ہوتا ہے, جو کیس آپ دعویٰ ڈالتے ہیں, جو چیز آپ پوچھ رہے ہیں دعویٰ میں, جیسے سوٹ فار پارٹیشنز ہے, جیسے سوٹ فار ایوکشن ہے, وہ چیز دینا نہیں دینا وہ چیز پہ اس میں ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ دینا نہیں دینا, بس اسے حد تک یہ چیز ڈیسائیڈ ہوتا ہے. دینا چاہیے تو سوٹ آپ کا کنسیڈر کرتے ہیں, الاؤ کرتے ہیں, لیگل لینگویج میں بولتے ہیں, ورنہ اسے ڈسمس کر دیتے, درخواست کو آپ خارج کر دیتے. ٹھیک, یہ چیز ڈفرینس ہے. سوٹ جیسا کہ فرمایا کہ جب کبھی آپ کے کوئی رائٹس وائلیٹ ہوتے ہیں تو ان حالات میں آپ دعویٰ ڈالتے ہیں, اس کو لیگل لینگویج میں سوٹ کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ کسی اور چیز کی درخواست آپ کورٹ سے کرنا چاہتے ہوں, کسی قسم کا آرڈر لینا چاہتے ہوں, یا کسی کو کوئی چیز کسی سے کوئی چیز طلب کرنا چاہتے ہوں, تو اگر عدالت کے تھرو جاتے ہوں تو اس کو پیٹیشنز کہا جاتا ہے, جس میں مکمل طور پر کورٹ کا اختیار ہوتا ہے, یعنی ڈسکریشنری پاور ہوتا ہے, چاہے تو اس پیٹیشن کو الاؤ کرے یا نہ کرے.
میرا اگلا سوال اسما رحیم ایڈوکیٹ صاحبہ سے ہوگا. پچھلے ہفتے ہم نے کافی سوٹس پر گفتگو کی تھی. آج بھی کچھ سوٹس پر ہم گفتگو کریں گے. ایک اہم چیز میں میم سے پوچھنا چاہوں گا کہ اکثر یہ دیکھا گیا کہ لڑکیوں کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا جاتا ہے. ان حالات میں بیچاریاں ویسے ہی زندگی گزار دیتی ہیں, بڑوں کا لحاظ کرتی ہے, بڑے بھائیوں کا لحاظ کرتی ہے اور اپنی حق کو طلب نہیں کرتی. اگر اس کو واقع میں حق ملتا ہے اور وہ جائیداد میں اپنا حصہ نہیں لے پا رہی ہے تو قانوناً کیا ریمیڈی اس کو حاصل ہو سکتی ہے؟ سول پروسیجر کوڈ کے تحت میں اسما رحیم ایڈوکیٹ صاحبہ سے درخواست کروں گا اس پر روشنی. Before I answer your question, I would like to say that normally what people presume is that once a daughter is married and the expenses and the jewelry, whatever you have given is born, then she doesn't have a right in property. But they are sadly mistaken. The woman still has a right over her ancestral, over her father's, parents' property, and she is entitled to it. So now this share of her property depends upon the religion you are from, and it is bounded by our personal laws. So as per the Muslim personal law, the shares of the daughters are defined, and when she is not getting this share, it is better that she approaches her elders and try to convince them. Yes, try to convince them to give her, to partake the a share from the family. Otherwise, what she can do is, if the family members are not listening to her, then she can always go to a lawyer and get a legal notice issued to them, saying, asking them to give a part of the property. Now, if these two options don't work, then she has an option of filing a partition suit in a civil court to get her rights. میم نے بہت اچھی چیز بتائی ہے کہ عدالتوں یا نوٹسز ایشو کرنے سے پہلے آپ اپنے گھر کے بڑے حضرات سے اس معاملے پر گفتگو کر لیں. ہمیشہ اس پروگرام میں نے عرض کیا ہے کہ ہمارے اس پروگرام کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ لیٹیگیشنز کو بڑھاوا دیا جائے یا پھر ہم یہ لوگوں کو انکریج کریں کہ ایک دوسرے پر مقدمات ڈالیں. ایسا ہرگز ہمارے اس پروگرام کا مقصد نہیں ہے. ہم اس پروگرام کے تحت کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو اپنے حقوق سے واقف کروائے. دوسرا, اگر آپ لیٹیگیشنز میں مبتلا ہوں تو اس کا امیکیبل سیٹلمنٹ کس طریقے سے کیا جائے یا کمپرومائز کس طریقے سے کیا جائے, اس پر بھی ہم گفتگو کریں گے. آج کے دوران مقدمہ آپ کس طریقے سے امیکیبل سیٹلمنٹس کر سکتے ہیں اور اس معاملے کو پیسفلی سیٹل کرتے ہوئے کمپرومائز کر سکتے ہیں. کالر کو میں شامل کرتا ہوں, جڑ گئے ہیں, دیکھتے ہیں کون سا بار کیا جاننا چاہتے ہیں. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام بتائیے. میں اختر ملک کلیان سے بول رہا ہوں, ممبئی سے. جی اختر صاحب فرمائیے. ایکچولی ہماری پراپرٹی کا پارٹیشن ابا کی حیاتی میں ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. ہلو. اس کے بعد میں وہ پارٹیشن جو ہوا تھا وہ یہ نہیں ہوا تھا, رجسٹر نہیں کیے تھے اس کو. جی جی. ابھی ابا کے انتقال کو قریب 20 سال ہو گئے, لیکن 20 سال کے بعد میں بہنوں کا معاملہ کچھ ایسا ہو رہا ہے کہ وہ بولیں کہ یہ ہم کو منظور نہیں ہے اور یہ غلط ہے. جی. تو وہ پارٹیشن ویلڈ ہے یا نہیں ہے پوچھنا تھا. ٹھیک ہے. آپ کے والد صاحب کا 20 سال پہلے انتقال ہو چکا ہے اور انہی کی زندگی میں آپ لوگوں نے پارٹیشن کیا تھا. جی. اس کی کسی بھی قسم سے وہ لکھت روپ میں آپ کے پاس ہے؟ ہاں ہے. ٹھیک ہے. ابھی آبجیکشن کون کر رہے ہیں؟ مطلب سسٹرز کر رہے ہیں, بہنیں کر رہے ہیں. سسٹرز کر. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. میں نجیب صاحب سے درخواست کروں گا اس سوال پر روشنی ڈالیں. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پر؟ آپ کا سوال تھا کہ ان کے والد رہنے کے ٹائم پہ پراپرٹی پارٹیشن بھی ویلڈ رہتی ہے, اور یہ بتائے کہ سسٹرز اب اس میں انٹرفیئر کر رہے ہیں, لہذا ان کا انٹرفیئرنس مانے سسٹرز کا شیئر آف پارٹیشن ڈیڈ میں آیا نہیں آیا یہ چیز یہ بتائے نہیں. جی. تو لہذا اگر سسٹر کا شیئرس نہیں رہا تو یہ پارٹیشن ڈیڈ انلیگل ہوتی ہے. کیوں بولے تو ایز پر لا, مسلم لا, ایز پر ہندو لا میں بھی عورت بچی ڈاٹر کا شیئر ہوتا ہے پراپرٹی میں, اور جب تک پورے شیئرس ایکولی آل لیگل ایڈس میں ڈیوائڈ نہیں ہوتے ہیں وہ پارٹیشن ڈیڈ انویلڈ ہوتا ہے. اور جہاں تک رجسٹریشن کی بات ہے, پراپرلی آپ اسے پارٹیشن ڈیڈ کو لیگل رہا تو اب آپ اس کا اسٹامپ ڈیوٹی پے کر کے ویلیڈیشن کرا سکتے. ٹھیک. تو مطلب یہ ہوگا کہ
جو رجسٹرڈ انہوں نے کروایا ہو یا نہ کروایا ہو، اگر بہنوں کو اس میں حصہ نہ ملا ہو تو یہ پارٹیشن ڈیڈ قابل قبول نہیں ہوگی، قبول نہیں ہوگا، اور ان کے جو سسٹرز کو شیئر نہیں ہے شیئر کے لیے وہ کیس دعویٰ ڈال سکتے ہیں، بالکل ڈال سکتے ہیں۔ تو بہتر ہے ان کو گھر میں ہی اس معاملے کو سیٹل کر لینا ہے، اگر گھر میں سلجھا لیے بہت اچھی بات ہے، ورنہ اب بہنوں کا اگر حصہ نہیں آنے کی صورت میں بہنوں کو اگر کچھ دوسرا ذریعہ نہیں رہتا ہو تو اگر کچھ نہیں رہا تو لوگ کو کورٹ کو اپروچ کرنا پڑے گا، لیگل نوٹس جو بھی ہے دے دے کے شیئرز پوچھ کے اگر دے دیے ٹھیک ہے، ادروائز ہی ہیز ٹو اپروچ دی سول کورٹ، ٹھیک ہے، فار پارٹیشن۔ اختر صاحب امید کرتے ہیں آپ کو معقول جواب مل گیا ہوگا۔ پارٹیشن ڈیڈ قابل قبول نہیں ہوگی، ہاں اگر آپ کے والد صاحب ان کی زندگی میں ہبہ یا گفٹ کرتے اور پارٹیشن کا اس کو نام نہ دیتے اور اس کو رجسٹرڈ کروا لیتے تو بہتر ہوتا، لیکن اس پارٹیشن ڈیڈ کو ویلڈ نہیں قرار دیا جائے گا مسلم لا کے حساب سے۔ ایک اور کالر کو میں شامل کرتا ہوں۔ ہلو جی، آپ کا نام بتائیے۔ ہلو جی جی فرمائیے، آپ کا نام بتائیے پہلے۔ میں آصف خان بول رہا ہوں اورنگ آباد۔ جی آصف خان صاحب فرمائیے۔ تو یہ لیاقت صاحب سے بات ہو سکتی ہے؟ ابھی نہیں۔ جی سوال بتائیے۔ سوال ایسا ہے جی کہ مطلب ایک گھر ہے ہمارا، جی تو وہ ہمارے ابا نے خریدے تھے، ٹھیک ہے، ہمارے تو بڑے بھائی کے نام پہ مطلب ٹھیک ہے، تو اب ہم کو وہاں سے نکال دیا انہوں نے، رجسٹری ان کے نام پہ۔ جی جی، تو اس میں کچھ ہو سکتا ہے مطلب ایسا؟ آپ کے والد صاحب ہیں ابھی؟ نہیں، زندہ نہیں ہے، والد صاحب نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، کتنا عرصہ ہوا ان کا انتقال ہو کر کے؟ ان کا عرصہ بھی کافی 30 سال ہو گئے ان کو۔ 30 سال کا عرصہ گزر چکا ہے۔ ابھی 30 سال کے عرصے میں آپ لوگ اسی مکان پہ قابض تھے؟ ہاں، ہم وہاں رہتے تھے، لیکن ابھی 10 سال سے وہاں سے نکل گئے، بڑے بھائی نے قبضہ کر لیا ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا۔ آصف خان صاحب اورنگ آباد سے۔ ایک اور کالر کو میں شامل کرتا ہوں۔ ہلو جی، آپ کا نام بتائیے۔ جی ہلو جی، آپ کا نام بتائیے گا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میں شہباز بول رہا ہوں عادل آباد سے۔ جی شہباز صاحب سوال بتائیے۔ صاحب یہ میرا ایک نو انٹری پہ گھر ہے جی، اور اس کو رجسٹری کرانا ہے یا اسسمنٹ کرانا ہے، اس کے بارے میں ڈیٹیل معلوم کرنا تھا۔ جس سے آپ نے نوٹری کروائی ہے جو اونر تھے وہ ابھی زندہ ہیں؟ جی ہاں، اونر زندہ ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے نوٹری کیوں کروائی، رجسٹری کیوں نہیں کروائی تھی؟ وہاں پر پہلے نوٹری پہ ہی گھر تھے پہلے، جی جی جتنے بھی ہیں تقریباً 95% تو نوٹری پہ ہے، جی، جس کا پیسہ ہے انہوں رجسٹری۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا۔ نجیب صاحب سے میں آصف خان صاحب کا سوال کا جواب لینا چاہوں گا۔ آصف خان صاحب نے اورنگ آباد سے ہمیں کال کیا ہے۔ ان کے والد صاحب نے اپنی زندگی میں مکان خریدا تھا، لیکن ان کے بڑے بیٹے کے نام پر وہ رجسٹری کروائی تھی۔ اب بڑے بیٹے صاحب تمام گھر پر اپنا حق جتاتے ہوئے دوسرے بھائی بہنوں کو اس مکان سے نکلوا دیا ہے۔ کیا ان حالات میں وہ کچھ کر سکتے ہیں جو بھائی بہن گھر سے نکل گئے ہیں؟ یہ دعویٰ ڈال سکتے کینسلیشن آف سیل ڈیڈ، جی، لیکن یہ جو دعویٰ ڈالنا ہے کینسلیشن آف سیل ڈیڈ، جو بھی ڈاکیومنٹ ان کے نام پہ ایگزیکیوٹ ہوئی، اس کا لمیٹیشن پیریڈ جو ہے 3 سال ہے۔ 3 سال میں آپ یہ دعویٰ ڈالنا چاہیے۔ اگر 3 سال میں آپ دعویٰ نہیں ڈالے، کچھ وجہ سے آپ کو اس سیل ڈیڈ کے بارے میں پتا نہیں تھا، تو فرام دی ڈیٹ آف دی نالج بھی آپ within 3 years آپ یہ دعویٰ ڈال سکتے۔ لہذا کہ آپ دعویٰ میں بتانا چاہیے کہ یہ پراپرٹی والد صاحب کی پراپرٹی ہے اور آپ بڑے بھائی آپ کے بھائی کے نام پہ پراپرٹی خریدے ہیں نامینلی۔ آپ یہ کورٹ میں ثابت کرنا ہوگا کہ یہ نامینلی ان کے نام پہ خریدی گئی ہے، جبکہ وہ ٹائم پہ ان کے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا پیسے کا۔ یہ سب آپ تھرو پیپرز تھرو ڈاکیومنٹس کورٹ کے سامنے رکھنا چاہیے۔ جب جا کے کورٹ دیکھتا ہے کہ اگر آپ کے ڈاکیومنٹس ریئلی ہے تو میرٹس پہ آرڈر پاس کرے۔ ٹھیک ہے، ایک اور کالر کو میں شامل کرتا ہوں۔ ہلو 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 جی، آپ کا نام بتائیے۔ میں افسر ملک بول رہا ہوں۔ ابھی میں نے وکیل صاحب سے پوچھا تھا۔ جی جی ہلو جی فرمائیے۔ تو انہوں نے بتایا بہنوں کا حصہ دیا گیا ہے پارٹیشن ڈیڈ میں، ساری بہنوں نے سائن کیے ہیں، وہ متفق تھے اس وقت کے پارٹیشن پہ۔ جی جی، ہلو پھر کتنا ہوا تھا کہ وہ پارٹیشن رجسٹر نہیں کیے تھے، تو اس کا فائدہ اٹھانے کے لیے ابھی کیا ہوا 20 سال کے بعد میں پراپرٹی کی ویلیو جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، مطلب الگ ہو گئی ہے۔ جی جی، تو ان کو ایسا لگ رہا ہے کہ ہم کو کم ملا۔
तो पार्टीशन के वकील साहब ने बताया कि अभी भी रजिस्टर कर सकते हैं जी, तो कैसा करना हो वो पूछना पड़ेगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें फिर से एक बार ज्वाइन किया। नजीब साहब क्या कहना चाहेंगे कि सबसे पहले तो पार्टीशन को रजिस्टर्ड अगर करवाना चाहते हैं तो क्या तरीक़ाकार होना चाहिए? आप इसमें कोर्ट में जाके जो है आज की डेट में उस स्टैम्प ड्यूटी जो होता है उसका वैलिडेशन होता है, मालूम करे कि ये डॉक्यूमेंट अनरजिस्टर्ड हम कर लिया, रजिस्टर्ड करने का। तो रजिस्ट्रेशन ऑफिस में अंडर रजिस्ट्रेशन ऑफ स्टैम्प्स एक्ट में आपको पूरा तरीका बताया जाएगा कि किस तरीके से रजिस्टर्ड करना है। जहां तक बहनों का शेयर है, अगर लीगली बराबर डिवाइड हो गया, शेयर जैसा है, जैसे आपका एक हिस्सा होता है और बहन आपके 2 हिस्से हो तो बहन का एक हिस्सा शेयर होता है, वो हिसाब से अगर पार्टीशन हुआ तो आपको कोई इंटरफेयर कर ही नहीं सकता, जहां तक मुझे ताल्लुक है। क्यों बोले तो जब लीगली प्रॉपर्टी लीगल हेड्स में डिवाइड हो गई, अगर कोई इंटरफियर करे तो भी आपको कुछ उनके पास रीजन नहीं रहा है कि इनका इंटरफियरेंस किस वजह से है। ठीक, तो लिहाजा आप लीगली पार्टीशन कर लिए, आप कोई इंटरफियर नहीं कर सकते, आप बराबर प्रॉपरली राइट्स डिवाइड हुए। तो जहां तक रजिस्ट्रेशन की बात है, आप रजिस्ट्रेशन ऑफिस में जाके बिल्कुल वहां से पता चलता है कि कितना पे है, उसका पेमेंट होगा, क्या है। स्टैम्प ड्यूटी वगैरह हर रियासत में अलग अलग होती है। आपने हमें मुंबई से कॉल किया, महाराष्ट्र में मुमकिन हो वहां पर कुछ ज्यादा है कुछ कम होगी, तेलंगाना स्टेट से, तो रजिस्ट्रेशन ऑफिस में उसको मालूम करवा लीजिएगा, बेहतर होगा। एक और कॉलर को मैं शामिल करता हूँ। हेलो, बोलना ये था सर जी कि हम लोगों का पेरेंटल एक प्रॉपर्टी है जी जिसमें हम लोग 5 भाई एक साथ रहते हैं। जी उसमें एक भाई जो है जी, वो एक भाई जो है बहुत बड़ी हिस्से पे कब्जा करके, ठीक है, और उसको किराए पे लगा करके पैसा कमा रहे हैं। ठीक है, और हम लोगों को अब वहां से हटाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, और हम लोगों को शुरू से आज तक 1 रुपया भी हम लोग को दिया भी नहीं है। ये करीब 25 साल के लोग हैं, लेकिन कब्जा मेरा भी है उसमें। ठीक है, आपका नाम बताइएगा। मेरा नाम जमील अख्तर हुआ। मुबीन अख्तर है? जमील अख्तर। जी अख्तर साहब, कहाँ से बोल रहे हैं? हम सर बिहार शरीफ से बोल रहे हैं। तो हमको ये बताइए कि हम अपना हिस्सा अलग करना चाहते हैं। जी ठीक है, ये प्रॉपर्टी जो है ये किसके नाम पर है? ये मेरे फादर के नाम पर है। आपके फादर अभी बाकायदे हयात हैं? नहीं है, वो गुजर चुके हैं। आपकी वालिदा हैं? नहीं, वो भी नहीं है। ठीक है, आप सिर्फ 5 भाई हैं, बहनें भी हैं? जी हाँ, बहनें भी हैं। कितनी बहनें हैं? बहनें 2 बहनें हैं, जिसमें से एक बहन का भी इंतकाल हो गया, एक बहन है हयात में। ठीक है, जो बहन का इंतकाल हुआ है वो आपके वालिद साहब के सामने हुआ या उनसे पहले हुआ? नहीं, उनके सामने हुआ है। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। जरूर हम इस पर रोशनी डालेंगे। मैं इस सवाल पर अस्मा मैडम साहिबा से जवाब लूंगा, लेकिन उससे पहले शहबाज साहब ने हमें आदिलाबाद से कॉल किया था। मैं नजीब साहब से ये सवाल का जवाब ले लूं। नोटरी पर ये नो एंट्री कह रहे थे। नो एंट्री ऐसी कोई चीज नहीं होती। अक्सर हमने इस प्रोग्राम में उसको क्लैरिफाई करने की कोशिश की है। नोटरी पर आपने मकान खरीदा है, उसको रजिस्टर्ड नहीं करवाया था, इसको कृपया पहले असेसमेंट करवा लें या फिर डायरेक्टली इसको रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। मैं नजीब साहब से दरख्वास्त करूंगा इस पर रोशनी डालें। नोटरी जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जब भी जो भी प्रॉपर्टी अपन नोटरी पे लेते हैं, बहुत से प्रॉब्लम आते हैं। जैसे किसी के पास टाइटल बोले तो प्रॉपरली लीगल टाइटल नहीं होती है, वो तकरीबन केसेस में प्रॉपर्टी नोटरी पे वो लोग बेचते हैं प्रॉपर्टी दूसरे को। जैसे अब तकरीबन बस गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज होते हैं, बस प्रॉपर्टीज सीलिंग में एक्वायर कर लेती गवर्नमेंट। और बात कहे कि लो लाइंग एरियाज में जो प्रॉपर्टीज होते हैं, जो गवर्नमेंट के उसके ऊपर ये रहते हैं कि वो प्रॉपर्टी दे कैन नॉट सेल दैट प्रॉपर्टी। वो प्रॉपर्टीज के क्या होते हैं कि तकरीबन ऐसी चीजों में नोटरी करके वो लोग किसी और को बेच देते जी। और जो बेचा है वो फिर से नोटरी कम एक्सपेंसेस में होती है डॉक्यूमेंट ये, और फिर एक 3rd पर्सन भी आके सेम प्रॉपर्टी को नोटरी करा सकता है। तो ये नोटरी कराने की वजह से बहुत से डिस्प्यूट होते हैं। अब आप इतने पैसे डालकर प्रॉपर्टी खरीदते हैं जहां रजिस्ट्रेशन पे करने के लिए बिल्कुल 2% या 14% कम फीस होती है। रजिस्ट्रेशन फीस जो भी फीस होती है वो फीस अवॉइड करने के लिए लोग नोटरी करते हैं। जब प्रॉपर्टी आप परचेस करें तो प्रॉपरली रजिस्ट्रेशन कर ली। रजिस्ट्रेशन करने से क्या होता है कि वो गवर्नमेंट के रजिस्ट्रार में एंट्री होती है कि ये प्रॉपर्टी ही इज द ओनर ऑफ दैट प्रॉपर्टी, और उनके पास रिकॉर्ड भी होता है कि ये प्रॉपर्टी आप खरीद सकते नहीं खरीद सकते, या गवर्नमेंट से इसके ऊपर कुछ रोक है, और आपको सब मालूम रहता है। तो लिहाजा आप लोग रजिस्ट्री जो हुई वो प्रॉपर्टी खरीदिए, जाके नोटराइज
जो रहते हैं प्रॉपर्टी से अवॉइड करना बेहतर होगा। मान लीजिए इन हालात में जैसा का इनका सवाल था, ये रजिस्ट्रेशन चार्जेस बचाने के लिए इन्होंने नोटरी की थी, कहा ठीक है अब ये रजिस्टर्ड करवा लेना चाहते हैं, तो ओनर भी जिंदा है, आप करवा सकते हैं? बिल्कुल रजिस्टर करा सकते हैं आप, ये प्रॉपर्टी जाके। जी बिल्कुल। असेसमेंट पहले करवा लें या फिर पहले रजिस्ट्री होने के बाद से प्रॉपर्टी असेस्ड होती है, जब आपके नाम पे डॉक्यूमेंट होता है उसे बेसिस बनाते हुए आप असेसमेंट करा। ठीक है, वरना असेसमेंट होगा तो फिर वही पुराने ओनर के नाम पर होगा। तो इन चीजों को जरूर ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल मैं अस्मा रहीम एडवोकेट साहिबा से करना चाहूंगा, उससे पहले कॉलर को शामिल कर लूं। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, आपका नाम बताइएगा। मेरा नाम शेख रहीमुद्दीन है सर। कहाँ से बोल रहे रहीम साहब? मैं रायचूर से बात कर रहा हूँ सर। जी सवाल बताइए। मेरा सवाल है साहब, हमारे दादा की प्रॉपर्टी है सर। जी। तो हमारे तैयबा के उन्होंने पावर ऑफ अटॉर्नी तैयबा को दिए थे हमारे। जी। तो हमारे दादा को 3 बेटे। ठीक है। और हमारे वालिद साहब बहुत छोटे हैं साहब। ठीक है। तो हमारे बड़े वालिद साहब है ना, पावर ऑफ अटॉर्नी अपने नाम पे कर लिए थे साहब सब प्रॉपर्टी। ठीक है। तो हमारे दादा इंतकाल बाद में हम लोग क्या करे साहब, हमारे अब्बा छोटे हैं ना, थोड़ा राय मशवरा करके तो हमारे तैयबा है ना, हमारा जो भी हमारे वालिद साहब का छोटे है ना हमारे, उनको पूरा ये कर को दे दिया साहब। ठीक है। डीड बना दे दिया साहब, रिलीज डेट कर दिया। ठीक है। हाँ, तीनों भाई एक बहन रिलीज डेट कर दिया साहब। जी। तो हमारे तैमा भी और हमारे तैमा के बेटे हैं, उन्होंने हमारे पास ही रह रहे साहब, छोड़ने को रेडी नहीं है। अब क्या करना साहब? ये रिलीज डीड आपके वालिद साहब ने और एक भाई ने और एक बहन ने आपके ताया के हक में की है? नहीं, ताया हमारे हक में किए सर। 2 ताया है ना हमारे वालिद साहब के हक में किए, बहन। जी जी, वो दोनों ताया जो है आपके अभी जिंदा हैं वो? नहीं, उन्होंने गुजर गया सर। ठीक है। आपके दादा का इंतकाल कब हुआ? वो बहुत पहले हुआ साहब, मैं छोटा था 7 साल। ठीक है। अभी जो आपके तायबा जिस प्रॉपर्टी पे काबिज है वो एग्रीकल्चरल लैंड है या मकान है? नहीं सर, मकान है सर, सिटी में। ठीक है। अभी वो मकान में आप लोग रहते हैं? हाँ, हमें भी अच्छा सर। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। और सर और एक सवाल है जी सर। जी जी, फरमाइए। हेलो सर, 2 प्रॉपर्टी थी साहब, दूसरी जगह भी एक प्रॉपर्टी है साहब, यहाँ भी एक प्रॉपर्टी है। तो हमारे फूफू है ना साहब जी, उनको आधी प्रॉपर्टी दे दिए, अपने आधी प्रॉपर्टी रख लिए, अपनी बेटी के नाम कर दिया साहब। ठीक, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। जो भी मुनासिब जवाब है जरूर हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। एक और कॉलर को मैं शामिल करता हूँ। हेलो। हेलो जी, आपका नाम बताइए। इस्लामुद्दीन से। जी, कहाँ से बोल रहे हैं इस्लामुद्दीन साहब? आप पुणे से बोल रहा हूँ सर। पुणे से, फरमाइए, सवाल बताइए। हाँ साहब, मेरा ऐसा है, एक क्वेश्चन है जी। मैं पिटिशनर हूँ जी, पुणे से बोल रहा हूँ, पुणे से। जी जी, सवाल बताइए। हाँ साहब, मेरा एक पिटिशनर पेंडिंग में है जी, और रिस्पॉन्डिंग और हमारे दोनों के बीच में रास्ते का जो चल रहा है डिस्प्यूट। जी, किस किस्म का मुकदमा है बता सकते हैं आप? हाँ, सिविल सूट है सर। नहीं, सिविल सूट किस किस्म का मुकदमा है? उसमें क्या डाला है आपने? उसमें ये डाला हूँ कि मेरा जो रास्ता था उसने बंद किया था मैंने से जी। तो अभी वो जो कोर्ट में चल रहा है जी, वो जगह उसकी भी नहीं है और मेरी भी नहीं है जी। तो अभी उसके लिए क्या करना पड़ेगा? वो एक मिनट सर जी, फंडामेंटल राइट क्या है उसके लिए कुछ? ठीक है। वो जो जगह पर आप काबिज हैं, कब से काबिज हैं? जगह को उन्होंने लॉक किया सर। आप उस जगह पर कब से काबिज थे? अभी मेरे को 30 साल हो गया उधर। तो मकान है या एग्रीकल्चरल लैंड है? नहीं, मकान है कॉर्पोरेशन। तो अब फिलहाल किसका कब्जा है उस पर? वो सामने वाले पार्टी वाला जो है ना हमारा, उसका कब्जा किया उसने। ठीक है। तो आपने मुकदमा डाला है कि आपकी वो प्रॉपर्टी? हाँ, डाला है, मुकदमा डाला है। वो कितना अरसा हुआ आपने मुकदमा? ये रहता ना जी, कितना क्या बोलते हैं उसने मैप भी किया है जी। कितना अरसा हुआ आपने मुकदमा डाल करके? अभी 3 साल हो गए सर। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया पुणे से। एक और कॉलर को मैं शामिल करता हूँ। हेलो। हाँ, मैं पटना से असद बोल रहा हूँ। पटना से असद साहब। मेरा सवाल ये है जी, 2-3 जगह दुकान है वालिद साहब साइड में लिखा के जी, 2 माह है,
तो वालिद साहब के मतलब वालिद साहब को गुजर 3 वर्षों से कम वर्ष हो गया जी, और जो है 3 भाई और 3 बहनें हैं आप लोग। जैसा कि मालूम हुआ है कि वालदा ने मुझे किया है। ठीक है, आपकी आवाज क्लियर नहीं है असर साहब, फिर भी जितना सवाल मैं समझा हूँ उस पर जरूर डिस्कस करेंगे। मैं बहुत सारे सवाल जवाब जमा हो गए हैं, इसके जवाब दे लें, फिर अगले कॉलर्स को शामिल किया जाएगा। अस्मा रहीम एडवोकेट साहिबा से, पेरेंटल प्रॉपर्टी है, 5 भाई हैं और ये इनकी प्रॉपर्टी पर बड़े भाई जो हैं वो काबिज हैं और ये कुछ हिस्सा रेंट पर भी देकर उसका प्रॉफिट भी उठा रहे हैं, दूसरे भाइयों को इसमें शेयर नहीं दे रहे हैं, क्या कहना चाहें? जी, ये बता रहे थे कि 5 भाई और 2 बहनें थे, जिसमें से एक बहन का वालिद की जिंदगी में इंतकाल हो गया। तो एज पर मुस्लिम लॉ ये बहन का भी हिस्सा निकलता है, एक ही बहन का निकलता है, क्योंकि एक बहन का इंतकाल वालिद के जिंदगी में ही हो गया तो उसके लिए कोई हिस्सा नहीं निकलता है। तो बहन 5-6 हिस्से निकलते हैं इसमें से। और जैसा नजीब मेरे कलीग बता रहे थे कि 1:2 शेयर रहता है, तो उसके तहत आप एक पार्टीशन सूट डाल सकते हैं जिसमें आप अपना क्लेम कर सकते हैं और कोर्ट डिसाइड करता है कि किसको कितना हिस्सा मिलना है, जिसे थ्रू मीट्स एंड बाउंड्स, मतलब कितने बाज़ाब्ता मेजर करके कोर्ट बताती है कि ये हिस्सा तुम्हारा है, ये हिस्सा तुम्हारा है। अगर ये नहीं हो सकता है तो पूरा प्रॉपर्टी को कोर्ट बेच देगी और जो भी आपकी वैल्यू निकलती है वो वैल्यू आपको दे देगी। और आपके जो बता रहे थे एक भाई काबिज है उस पर और प्रॉफिट्स भी ले रहे हैं, तो आप ये भी बता सकते हैं कोर्ट में कि ऐसा हो रहा है, तो आपको मीन्स प्रॉफिट्स भी मिल सकते हैं उसके लिए। और पार्टीशन डीड की एक खासियत ये है कि अगर आप जैसे पोजीशन में बता रहे हैं तो आपको कोर्ट फी भी बहुत कम लगती है डालने के लिए। ठीक है, मुकदमा डालने के लिए। मुकदमा डालने नजीब साहब, जैसे कि हमें अख्तर साहब ने जो अभी जमील अख्तर साहब का हम जवाब दे रहे थे, अस्मा रहीम एडवोकेट साहबा, पार्टीशन सूट इनको डालना होगा। पार्टीशन सूट में उम्मन क्या फी लगती है अप्रोक्सीमेटली, कुछ कहेंगे, कह सकते हैं? पार्टीशन सूट में अगर व्हेन यू आर इन पोजीशन, आप अगर कब्जे में है तो बहुत नॉमिनल फी होती है जी। जब अगर आप कब्जे में नहीं है और सूट पार्टीशन के लिए आप फाइल करें जो आपके हिस्से के लिए, तो उस पर मार्केट वैल्यू पे आपको 1/3 ऐसा 2/3 शेयर रहता है, उस पर आपको फी पे करना। ठीक है, बहरहाल ये पोजीशन में है तो उनको कम से कम 3/4 पे उनके शेयर जो रहता है वो शेयर पे 3/4 पे मार्केट वैल्यू के हिसाब से कोर्ट फी पे। अगर पोजीशन में ना हो, पोजीशन में ना हो, और अब ये जैसे साहब पोजीशन में है तो उनको तो मुख्तसर 200-300 कोर्ट फी होती है, कोर्ट फी लगती है। रही बात वकला साहिबीन की, तो वो उनकी फीस हम नहीं कह सकते, अपने अपने तजुर्बे और अपने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से वो लोग चार्ज करते हैं। तो अदालतों की फीस बहुत ही मुख्तसर पार्टीशन डीड में होगी। अगला सवाल रायचूर से हमें वसूल हुआ था, दादा की प्रॉपर्टी थी, इनके ताया ने पावर ऑफ अटर्नी कर ली थी और दूसरों को इसमें शेयर नहीं मिल सका, खासकर ये साहब ने जो हमें कॉल किया था, इनके वालिद साहब को प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं मिला। नजीब साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा कि इस पर क्या कहना चाहेंगे? पावर ऑफ अटॉर्नी किस बेसिस पे दी है, पावर ऑफ अटॉर्नी को अपन देखना चाहिए, वेदर इट इज रजिस्टर्ड और नॉट। और पावर ऑफ अटॉर्नी ऐसी है कि आप कई जैसे केसेस लड़ने के लिए दे सकते हैं। अगर प्रॉपर्टी आप बेचना चाह रहे तो आपको उसमें कंडीशन भी रहता है कि एक रहता है कि उसमें आप क्लॉज कि आप ये प्रॉपर्टी बेच सकते हैं, ये कि एलिनेट कर सकते हैं, वो क्लॉज है ही नहीं है। किस वजह से दी? आप ओनली जीपीए के बेसिस पे आप ओनरशिप क्लेम नहीं कर सकते। इसे हक देते हैं कि आप ये प्रॉपर्टी को ऑन द बिहाफ ऑफ द फादर, उनके वालिद के बिहाफ में आप ये चीज कर सकते हैं बोल के सिर्फ उसी हद तक ये जीपीए होता है। स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी होती है, जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी होती है, उसीलिए अटॉर्नी देते हैं। इससे आपको टाइटल आपके नाम पे ट्रांसफर नहीं होती जी। तो अब इनके ताया से ये प्रॉपर्टी में हिस्सा पूछ सकते हैं? बिल्कुल क्लेम कर सकते हैं प्रॉपर्टी। वो प्रॉपर्टी आप वो जीपीए को बेस बनाते हो, कुछ प्रॉपर्टी किसे बेचे नहीं है, आप वेरीफाई करना चाहिए। वेरीफाई करके स्टिल
وہ جی پی اے جنرل پاور آف اٹارنی سبسسٹنگ معنی یا ابھی بھی وجود میں ہے نہیں ہے، فوراً آپ رجسٹریشن آفس کو جا کے چیک کر لینا چاہیے. کس طریقے سے رجسٹریشن آفس میں کیا ڈاکومنٹ نکالنا ہوگا؟ ای سی ہوتی ہے. ای سی اب آپ پراپرٹی کسی کے نام پہ ٹرانسفر کر رہے ہیں تو وہ ریکارڈ رجسٹریشن آفس میں آتا ہے. اپن ای سی جو کہتے ہیں انکمبرنس سرٹیفکیٹ ہے، اپن معلوم کرے تو یہ تاریخ کو یہ ٹرانزیکشن اس کے نام پہ ٹرانسفر، اس میں پورا ریکارڈ آتا ہے اور ریکارڈ نکال کے آپ معلوم کر سکتے کہ پراپرٹی کس کے نام پر ہے آج کی تاریخ. ٹھیک ہے. اور اگر انہوں نے کسی اور کو بیچ دی ہو تو نہیں بیچ دیے تو آپ جی پی اے کینسل کرا کے آپ کے جو رائٹس رہتے ہیں اس میں ایز اے لیگل ہے اپنا بالکل دعویٰ ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اسلام الدین صاحب نے پونے سے ہمیں کال کیا تھا. یہ ایک جگہ پر قابض تھے بہت عرصے سے، لیکن اب وہ دوسرے صاحب وہاں پر اس کو کلیم کرنے آ گئے ہیں. آلریڈی یہ کیس عدالتوں میں چل رہا ہے. ان صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ یہ دونوں بھی اس زمین کے مالک نہیں ہیں. لیکن میں نجیب صاحب سے جاننا چاہوں گا کہ ایڈورس پوزیشن کی بنیاد پر ان کو کچھ حق میں ان کے فیصلہ ہو سکتا ہے. معاملہ سب جوڈیس ہے، ہم عدالت کے معاملے میں کوئی اپنا اوپینین تو نہیں دے سکتے، لیکن میں ایڈورس پوزیشن کی بات جاننا چاہوں گا نجیب صاحب سے. جب میٹر آپ نے ٹھیک ہے، جب میٹر سب جوڈیس رہا تو اب ہم لوگ اس میں زیادہ کچھ آپ کو صلاح مشورہ نہیں دے سکتے. جہاں تک یہ کامن پیسج کی بات بتا رہے تھے، نہ کہ ایڈورس پوزیشن قبضے پہ. اگر کوئی پراپرٹی پہ یہ قبضے پہ رہے تو وہ کنٹینیوسلی وداؤٹ اینی انٹرفیئرنس کس کا رہا تو ایڈورس انفلوئنس ہوتا. یہ بتا رہے تھے کہ یہ کامن پیسج ہے، کامن پیسج یہ لوگ روک رہے ہیں جا کے آکیپائی کر لیں. تو آپ بالکل آلریڈی سول سوٹ پینڈنگ ہے بول کے بتا رہے، یعنی سیکشن 80 میں آپ لوگ وہ لوگ گورنمنٹ کو آلریڈی ایم سی اے جو بھی ہوتا ہے انہیں نوٹس دے کے وہ لوگ کیس اس میں آلریڈی فائل کر چکے اور میٹر پینڈنگ ہے. یہ سیکشن 80 انفورسمنٹ آف اینی رائٹ، یعنی مانے آپ کے رائٹس کے لیے جو گورنمنٹ وہ جو کامن پیسج ہے اس کا رائٹ بنتا ہے. دے آر فورس ٹو سیف گارڈ دیٹ پراپرٹی کامن پیسج لینڈس. تو وہ جو ایکشن نہیں لینے کے اوپر ان کے اوپر آپ ایم سی ایچ میں سوٹ ڈال کے یہ ایم سی ایچ دے آر ناٹ ٹیکنگ ایکشن آن اینی. آپ پہلے درخواست دینا چاہیے، درخواست دینے کے بعد وہ درخواست پہ اگر آپ وہ ایکشن نہیں لی تو جی ایم سی آپ سول کورٹ کو جا کے اپروچ ہو کے ایک کامن پیسج ہے، آپ کا نیبر اسے انپروچ کر رہا ہے، اس میں میرے بھی رائٹس ہے، یہ ہمارا رائٹ ٹو وے ہے، ایزمنٹری رائٹس ہے، اس کے لیے آپ ڈال سکتے ہیں. بالکل ہی آپ کے فیور میں آنے کی چانسز. ٹھیک ہے. امید کرتا ہوں اسلام الدین صاحب آپ کو معقول جواب مل گیا ہوگا. اگر وہ گورنمنٹ پراپرٹی ہے تو جی ایچ ایم سی کی بات کی ہمارے نجیب صاحب نے، وہ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن ہے. چونکہ آپ نے پونے سے کال کیا تھا، پونے میونسپالٹی ہوگی تو وہاں پر اس معاملے کو بھی آپ لے جا سکتے ہیں. اور جیسا میں نے فرمایا کہ عدالت میں جب مقدمہ چل رہا ہے تو مزید ہم اس پر کوئی آپ کو رائے نہیں دے سکتے. پٹنہ سے اسد صاحب نے ہمیں کال کیا تھا، تھوڑا سا انتظار کر لیجیے گا، وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک میں جا کر آنے کے بعد ضرور آپ کے سوال پر ہم روشنی ڈالیں گے. خواتین و حضرات ایک ہی درخواست، آپ کہیں جائیے گا مت، ہم حاضر ہوتے ہیں اس چھوٹے سے بریک کے بعد. وزیر بنایا وہ کہتے کہ مسلمان اقلیت میں نہیں ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی مانتی ہے کہ مسلمان اقلیت ہے. پھر اقلیتی امور کے وزیر اس طرح کا بیان کیوں دیتے ہیں؟ ان کا کہنے کا مقصد الگ ہے. آپ کی پارٹی میں بھی کئی لالچی تھے، اس کا مطلب لالچی دنیا میں کہاں نہیں ہوتے ہیں بھائی. پرگنڈا مشن تھا وہ بڑا اسٹرانگ اور اس نے دل کو تاڑ بنایا. اوپر سے لے کے نیچے تک ڈویژن ہو چکا ہے، ان کے خلاف ڈسکریمنیشن ہو رہا ہے، ان کے خلاف غصہ اور نفرت چاروں طرف پھیلا ہوا ہے. اردو کو آج بھی بہت ہی پیار سے دیکھا جاتا ہے، اردو سے لوگ محبت کرتے ہیں، اردو کے لوگ آج بھی احترام کرتے ہیں. کون غیر مسلم ایسا ہے جو اس کا اسے چھوڑ کے، کون سا منسٹر ایسا ہے جو ان اداروں کو چھوڑ کے اپنے پاٹھشالاؤں میں بھیجتا ہو لوگوں؟ جب بھی میرا مقابلہ ہوا ہے میں نے اس بات کی کوشش کی ہے کہ ایسے عناصر انڈیا اسلامک کلچر سینٹر میں نہ آ پائیں جو اس کو سیاسی اڈا بنانے کی کوشش کریں. ان کا جو بھی ایجنڈا ہے وہ اسکولوں کے نظام میں اردو تعلیم کی شمولیت کا ہے. سیاسی قائد، مذہبی پیشوا یا ہو ادیب و دانشور، سبھی کا ہوگا سوالات سے محاصرہ. خاص ملاقات میں
دیکھیے ہمارے ساتھ خاص ملاقات ہر اتوار رات 9:30 بجے اور جمعہ دوپہر 2 بجے صرف منصف ٹی وی۔ ناظرین آداب، میں ہوں نیہا۔ فلمیں تو بنتی ہیں کئی، ہر ہفتے پردے پر آتی ہیں نہیں، ان میں کچھ ہوتی ہے ہٹ تو کچھ ہوتی ہے فلاپ۔ جن کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں آپ کیا ہو رہا ہے بالی ووڈ اسٹارز کے ساتھ، بالی ووڈ کی تمام معلومات جو گھر بیٹھے کریں گے آپ ایک ساتھ، دیکھیے پروگرام گلیمر کی خبریں روزانہ دوپہر 2:30 بجے اونلی آن منصف ٹی وی۔ ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ تمام کا پروگرام لیگل پوائنٹس لائیو میں خیر مقدم ہے۔ میں ہوں اعتماد آپ کا میزبان۔ آج ہم گفتگو کر رہے ہیں سوٹس اینڈ پیٹیشنز پر، اور اس عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں اسماء رحیم ایڈوکیٹ صاحبہ اور شیخ نجیب ایڈوکیٹ صاحب موجود ہیں، جو آپ کے سوالات کے بھی جوابات دے رہے ہیں۔ جو ناظرین ہم سے ابھی جڑے ہیں، جلد سے جلد سوالات ہمیں بھجوائیے گا۔ 9:30 سے 10:30 اس پروگرام کو پیش کیا جا رہا ہے، بہت ہی مختصر وقت بچا ہے۔ پٹنہ سے اسد صاحب نے ہمیں کال کیا تھا، ان کے والد صاحب کی پراپرٹی ہے جس میں فی الحال ان کی والدہ اور 3 بھائی اور 3 بہنیں ہیں۔ اس میں پراپرٹی کس طریقے سے ڈیوائیڈ ہو سکتی ہے، اس حد تک ہم نے ان کا سوال سمجھا تھا۔ اگر کوئی چیز میں آپ مزید کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ پھر سے جوائن ہو سکتے ہیں۔ رہی بات اس کا کس طریقے سے تقسیم کی جائے، میں اسماء رحیم ایڈوکیٹ صاحبہ کو درخواست کرتا ہوں کہ اس پراپرٹی کو کیسے تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ جیسے وہ بتا رہے ہیں کہ ان کی فادر کی پراپرٹی تھی اور مدر از الائیو، تو 1/8 شیئر جو پراپرٹی کا رہتا ہے وہ ان کے مدر کو چلے جاتا ہے۔ جو بچا ہوا ہے اس کو 9 حصے کرتے ہیں، 9 حصے میں سے 2 حصے بھائی کو جائیں گے، 1 حصہ بہن کو جائے گا، تو ایسے ڈیوائیڈ ہوگا۔ اگر کسی کو بھی کچھ پرابلم ہے تو یہی رول ہے، اور اس کے لیے اگر یہ کسی کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے تو پارٹیشن سوٹ ڈال کر اس کو کورٹ کے آرڈر سے لے سکتے ہیں۔ جی، اکارڈنگ ٹو مسلم پرسن لا، اس طریقے سے اکارڈنگ ٹو مسلم۔ ٹھیک ہے، امید کرتے ہیں اسد صاحب اگر آپ کا سوال ایسا ہی تھا، کیونکہ آپ کا ڈسٹربنس بہت تھا آپ کے کال کے دوران، تو ہم جو سمجھے ہیں اس پر ہم نے آپ کو جواب دیا ہے۔ مزید آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ اکثر ہم لوگوں کو پیسے ادھار دیتے ہیں اور پھر جب پیسے مانگنے جاتے ہیں تو وہ لوگ ڈیفالٹر ہو جاتے ہیں یا کسی بھی قسم کے بہانے بناتے ہیں۔ میں نجیب صاحب سے درخواست کروں گا، جب کبھی کسی کو پیسے دیں تو ان حالات میں کس طریقے سے لیگلی آپ کو اسٹیپس اٹھانے ہوں گے؟ آپ جب کسی کو بھی لون دیے، پیسے قرضہ دیے، تو آپ چاہیے کہ آپ ایک ڈاکیومنٹ بنا لینا چاہیے، اور ڈاکیومنٹ کے ساتھ میں پرومیسری نوٹ بھی ہوتا ہے۔ وہ پرومیسری نوٹ میں بھی آپ چاہے لے سکتے کہ یہ اماؤنٹ آپ ان سے لیے ہے، اور اس میں ٹائم بھی اسپیسیفکلی مینشن کرنا چاہیے۔ اگر ورنہ ٹائم بھی مینشن نہیں کرے تو آپ وہ جو ڈاکیومنٹ ہوتا ہے وہ 3 سال تک ویلڈ ہوتا ہے۔ جی، 3 سال کے بعد آپ وہ پراپرٹی اگر جو بھی اماؤنٹ آپ دیے وہ کلیم کرنا چاہے تو ود ان 3 ایئرس کرنا چاہیے آپ۔ ٹھیک ہے، 3 سال کے اندر اگر اس میں مدت نہ لکھی ہو تو 3 سال کے اندر آپ کو۔ بالکل جی، اس پر مزید کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہاں، میں یہ بھی کہوں گی کہ بہت لوگ اس کو ہینڈ لونز دیتے ہیں دوستوں کو، یہ تو جیسا نجیب بتا رہے تھے کہ ایک ڈاکیومنٹ بانڈ پیپر پہ آپ لیے لکھا لیں اور انڈر ٹیکنگ بھی لے لیں کہ ود ان دس ٹائم ہم پے کریں گے، اور اس میں وٹنسز کو بھی لے لیں، کوئی 2 وٹنسز کو بھی لے لیں گواہی کے طور پہ، کہ کل کے دن اگر کچھ پرابلم ہوا تو وہ کورٹ میں بتا سکیں گے یہ واقعی دیے تھے پیسے بول کے۔ جی، آپ نے بھی فرمایا کہ دوست احباب کو دیتے ہیں، رشتہ داروں کو دے تو نہ لکھائیں؟ نہیں، بالکل، آج کل تو کسی پہ بھروسہ نہیں کر سکتے۔ جی ٹھیک ہے، بھروسے کی بات جب ہے تو کچھ لوگ آج بھی موجود ہیں، ایسی بات نہیں ہے، دنیا میں زبان پر بھی بھروسہ ہو جاتا ہے، لیکن لکھ لیں۔ ہمیشہ اس پروگرام میں ہم یہی عرض کرتے ہیں جب کبھی لون کا ٹرانزیکشن ہوتا ہے تو اس کو ضرور لکھ لیں، اور 3 سال کے اندر ہی آپ کو پیسے لینے ہوتے ہیں۔ اگر وہ پیریڈ گزر جائے تو پھر آپ عدالتوں کو رجوع ہوں تو بھی لمیٹیشن ایکٹ کے تحت آپ
आप आपका पैसा वापस नहीं ले सकेंगे। हाँ, अगर उस पर आपने 5 साल या 6 साल की मुद्दत लिखी हो तो फिर आप ले सकते हैं, लेकिन अगर मुद्दत ना लिखी हो तो 3 साल के अंदर आपको पैसे लेने होंगे वापस। मेरा अगला सवाल अस्मा रहीम एडवोकेट साहिबा से होगा, उससे पहले मैं कॉलर को शामिल कर लूं। हेलो। हाँ जी सर, ये आपको प्रोग्राम आ रहा है, इससे बात करनी थी हमें। जी जी, आपका नाम बताइएगा। लीजिए बात कीजिए। हेलो जी, आपका नाम? मुमताज नाम है, मुझे वसीयत के बारे में कुछ पूछना था। जी मुमताज साहबा, कहाँ से बोल रही हैं? हम दिल्ली से बोल रहे हैं। दिल्ली से बोल रही हैं जी, फरमाइए, सवाल बताइए आपका। और आपका ये हमारा जो बोल लगी हुई 1 मिनट का आवाज आपसे किस जगह जाके मिल लिया नंबर? आप कहाँ से बोल रहे हैं? जी जी, आप कहाँ से बोल रहे हैं? जी जी, आप प्रोग्राम में लीगल पॉइंट्स में कॉल किया ना, आप सवाल बताइए। जी, टेलीविजन की आवाज को बंद कर दीजिए गलिबन। हेलो, कॉल ड्रॉप हो गई है। मैं अक्सर दरख्वास्त करता हूं कि जब मुझसे आप टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हैं तो टेलीफोन पर ही मुझे सुनिएगा, टेलीविजन पर ना सुने, कॉल ड्रॉप हो सकता है। दूसरे कॉलर को हम शामिल कर लेंगे। हेलो। हाँ सर, मैं नासिक से बोल रहा था। जी साहब, आपका नाम बताइएगा। संतोष आहिरे। संतोष साहब जी, फरमाइए, सवाल बताइए। मैंने प्लॉट लिया था नोटरी में। जी। तो उसका नोटरी क्या था, मैंने तो 2-3 साल पहले। ठीक है। तो उसका सर लीगली होगा, मैंने रजिस्टर नहीं किया था वो प्लॉट। ठीक है, अभी जिससे आपने लिया था वो साहब हैं? वो साहब है, पर वो रजिस्टर करने को मतलब थोड़ा ये पैसा ओवर डिमांड रखते थे पैसे की। एक्चुअली हमारा जो हुआ था। जी जी जी, कितना डिमांड रखते हैं? तो वो बोल रहे कुछ एक्स्ट्रा पैसा देंगे, 1-1.5 लाख रुपए, तो मैं तुमको अभी खरीदी करके दूंगा। ठीक है, वो प्लॉट कितने का था बता सकते हैं आप? प्लॉट सर मैंने उस टाइम लिया था 3.5 लाख में। 3.5 में, अभी और 1-1.5 लाख वो डिमांड करते हैं। हाँ, तो मतलब वो बोल रहे सब मैं रजिस्टर मतलब साइन करने को आऊंगा, तो उसके लिए कुछ लीगली मैं कर सकता हूँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। नजीब साहब आपके सवाल पर रोशनी डालेंगे, इनका सवाल का जवाब दे देंगे, फिर अपने सवाल पर हम गुफ्तगू करते हैं। नजीब साहब, क्या बिल्कुल जो ये डिमांड कर रहे हो इलीगल तरीके से डिमांड कर रहे हैं, तो आप इन्हें नोटिस, लीगल नोटिस इश्यू करना चाहिए कि आप लीगली ये डिमांड कर रहे हैं, आप इनके प्रेजेंस में मुझे ये डॉक्यूमेंट थ्रू नोटरी मुझे भेजे। तो आप इन्हें कॉल करें कि नोटिस के थ्रू कॉल करें कि आप आके प्रॉपर्टी आपके नाम पे रजिस्टर करें, और वरना अगर इन केस ये रजिस्ट्री नहीं करते और जो ये रॉन्गफुल जो डिमांड कर रहे हैं उसी के लिए आप एक्शन भी ले सकते हैं, क्रिमिनल केस प्रोसीडिंग। तो पहले इनको नोटिस किसी एडवोकेट के थ्रू लीगल नोटिस भिजाना चाहिए। ठीक है, अगर वो नहीं मानते हैं तो फिर किस किस्म का मुकदमा डालना होगा इनको? अब इसमें स्पेसिफिक परफॉर्मेंस होता है। आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस कोर्ट को भी अप्रोच हो सकते हैं, अप्रोच होकर एग्रीमेंट ऑलरेडी ये मुझसे कर चुके हैं, रजिस्ट्रेशन नहीं कर रहे, लिहाजा आप इनके लिए स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए सूट कोर्ट में दाखिल कर सकते हैं। ये जो 3 साल से इन्होंने नोटरी पर ही इसको रखी है, क्या इनको पेनाल्टी भी लगेगी इसमें अदालतों में या रजिस्ट्रेशन ऑफिस में? रजिस्टर पेनाल्टी वगैरह तो कुछ नहीं लगेगी। जो रजिस्ट्रेशन वो टाइम पे और तारीख मार्केट वैल्यू थी उस तारीख में वो हिसाब से अमाउंट थोड़ा बहुत बढ़ेगा। ठीक है, तो आपको किसी वकील साहब से मिलना होगा संतोष साहब, और फिर आप उनके जरिए एक लीगल को भिजवा दीजिए कि फौरन आकर के और रजिस्ट्री कर दें, और ना फिर उनके ऊपर फिर जो भी लीगल एक्शंस मजीद है आपके एडवोकेट साहब बेहतर अंदाज में उसको हैंडल कर लेंगे। उम्मीद करते हैं आपको माकूल जवाब मिल गया होगा। दोस्तों, कई सवालात आपके जहन में होंगे, उससे ज्यादा जवाब मेरे लीगल एक्सपर्ट्स के पास भी मौजूद हैं, लेकिन मुझे वक्त इसकी इजाजत नहीं दे रहा है कि मैं मजीद प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊं। लेकिन आप तमाम नाजरीन की तरफ से और लीगल पॉइंट्स टाइप की पूरी टीम की तरफ से मुझ पर वाजिब है कि मैं हमारे दोनों लीगल एक्सपर्ट्स का शुक्रिया अदा करूं। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपका भी शुक्रिया। नजीब साहब, आपका भी शुक्रिया। फ्यूचर में भी हम आपको तकलीफ देते रहेंगे कि आप आइएगा और हमारे नोबल कॉज में जरूर हिस्सा लीजिएगा। दोस्तों, कल और जुमे की रात को भी हम इस प्रोग्राम को पेश करेंगे। कल का उन्वान नोट कर लें। कल हम गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे क्रिमिनल प्रोसीजर कोड पर, CRPC जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है। क्रिमिनल केसेस से मुताल्लिक कोई भी आपके पास सवालात हो तो कल जरूर तैयार रखिएगा। कल हम लीगल पॉइंट्स लाइफ की पूरी टीम के साथ फिर एक बार आपसे मुलाकात करेंगे नए गेस्ट के साथ और इस उन्वान पर यानी CRPC पर। तब तक के लिए एतमाद को लीगल पॉइंट्स लाइफ की पूरी टीम के साथ इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।